2 सितंबर 2022 को हिंदुस्तान के वजीर आजम ने बहरिया के नए परचम की नकाब कुशाई की। ये परचम अफसानवी छत्रपति शिवाजी की मोहर रखता है, खुद महाराज की क्यों नहीं, क्योंकि छत्रपति ने हिंदुस्तानी तारीख के सबसे गैर मामूली बहरी बेड़े बनाए थे। ये बहरिया इतनी ताकतवर थी कि इसने अंग्रेजों और पुर्तगालियों की रीढ़ की हड्डियों को नीचे भेज दिया, जो 17वीं सदी से ही हमारे साहिलों को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। छत्रपति की बहरिया की हिकमत अमली के बारे में क्या खास बात थी कि इनके वजूद के 340 साल बाद भी इन्हें एजाज से नवाजा जा रहा है। इसने ताकतवर मराठा सल्तनत की बुनियाद कैसे रखी? हमें हिंदुस्तान के इस अजीम बादशाह से सीखने की ज़रूरत है। छत्रपति के विजन को समझने के लिए आइए 1650 की दहाई के हिंदुस्तान में वापस जाते हैं। इस वक्त छत्रपति ने सिर्फ 1646 में सूराजी का हल्फ लिया था और मराठों के कंट्रोल में बहुत छोटा इलाका था। अगर आप हिंदुस्तान के नक्शे को देखेंगे तो आप देखेंगे कि डच, पुर्तगाली और अंग्रेज पहले ही हिंदुस्तान की साहिली पट्टी के करीब पहुंच चुके थे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि दामानंदी पुर्तगाली मुंबई के मातहत थे और मद्रास अंग्रेजों के साथ थे और पुलिकात एक डच के पास थे। और आप जानते हैं कि जब भी मैंने सुना कि ये अंग्रेज और वलंदेजी हिंदुस्तान में आ रहे हैं तो मैं हमेशा सोचती थी कि ये हुक्मरानों को इससे कैसे कोई परेशानी नहीं हुई। अब चाहे वो मुगल थे, निजाम या राजपूत, क्या अजब नहीं कि ये परदेसी बादशाह के घर के पिछवाड़े में पैसे बटोर रहे थे और फिर भी इन ताजरों की इन्हें कोई परवाह नहीं थी। अजीब बात है कि अगर आप हिंदुस्तानी तारीख पर नजर डालें तो बहुत कम बादशाहों ने तिजारत के लिए इंतहाई कीमती अशिया रखने के बावजूद एक ताकतवर बहरिया बनाई है। सवाल ये है कि क्यों? ठीक है, इसकी वजह यह है कि हिंदुस्तान में ज़्यादातर सल्तनतें ज़मीन पर मबनी इकाइयाँ थीं। जैसे कि हुक्मरान हमेशा अपने आप को ज़मीन के एक टुकड़े का हुक्मरान समझते हैं, ना कि समंदरों और इससे बादशाही की एक सख्त तारीफ सामने आई, जहाँ ज़मीनी हदूद को फैलाने और इसका दिफा करने को सबसे ज़्यादा अहमियत दी जाती थी। ये सिर्फ हम ही नहीं, खलीजों और मुग़लों ने भी बहरिया को संजीदगी से नहीं लिया। इसकी वजह ये थी कि अगर आप इनकी इब्तदा पर नज़र डालें तो तुर्क और मुग़ल दर हकीकत इन खित्तों से आए थे जो ज़्यादातर लैंड लॉर्ड थे। इनके नज़दीक करीब में समंदर नहीं थे और हिंदू मत में झुंझलाहट के कदम रखने से पहले एक अजीबो गरीब ममनुआ था, जिसमें कहा गया था कि समंदरों को पार करके गैर मुल्की सरजमीन पर जाना समाजी एहतराम और सकाफती किरदार को नुकसान पहुँचाता है। तो जाहिर है कि समंदरी साहिल को समंदरी सरहद के तौर पर नज़रअंदाज किया गया था। यही वजह है कि बड़े मुगलों समेत हुक्मरानों ने यूरोपियों के दाखिले को संजीदगी से नहीं लिया। 17वीं सदी में बामुश्किल कोई बादशाह ऐसे थे जिनके पास मजबूत बहरी बेड़ा था, लेकिन छत्रपति शिवाजी बेड़े रखने की महाराज की गैर मामूली दूर अंदेशी सामने आई। 1650 की दहाई में छत्रपति के पास वसी जमीन या सैकड़ों किले नहीं थे। मराठा बादशाहत अभी अपने इब्तदाई मराहिल में थी और छत्रपति की 20 की दहाई का एक छोटा लड़का था, लेकिन इसके पास इस नुमाइश का एक हिस्सा भी नहीं था जो कि मुगलों के पास था। लेकिन छत्रपति जी के पास बहरिया की अहमियत को समझने के लिए किसी न किसी तरह दूर अंदेशी थी। इससे पता चलता है कि छत्रपति जोग्राफिया का पुरजोश तालिबे इल्म था और शुरू से ही जब हमारे पास नक्शा नफीस और समुद्र की ड्राइंग नहीं थी तो वो गहरी वादियों, पहाड़ियों, चोटियों, तंग सतह और नदियों की नोयत को समझने के लिए काफ़ी तेज थे। जोग्राफिया में इस गहरी दिलचस्पी की वजह से इसने हिंदुस्तान की कई खित्तों के तफसीली नक्शे तैयार कर लिए थे। जब भी कोई गैर मुल्की इससे मिलने आता तो राजी इससे बात करता था और बैरूनी ममालिक के रुझानात, मुआशियात और जोग्राफिया को समझता था।
اور ان تاجروں اور مختلف خطوں کے لوگوں سے ہونے والی ان گنت گفتگو سے چھترپتی جی کو احساس ہوتا ہے کہ سمندروں میں کچھ بہت اہم ہو رہا ہے۔ جہازوں کے ساتھ ڈیکن میں اپنی پوزیشن مضبوط کرنے کے بعد راضی نے اپنی نظریں کونکن کے ساحلی پائنیوں پر ڈالی۔ ہندوستان کا کونکن خطہ یہ وہ خطہ ہے جو وسیع حد تک پھیلا ہوا ہے۔ اس کی سرحد مشرق میں مغربی گھاٹیوں، مغرب میں بحر عرب اور شمال میں دریائے دمن گنگا سے ہے، اور یہ خطہ چھترپتی کے لیے 3 مخصوص وجوہات کی بنا پر انتہائی اہم تھا۔ جغرافیائی نقطہ نظر سے چھترپتی دکن کے ایک غیر پیداواری بارش کے سائے کے راستے پر حکومت کر رہا تھا، لہٰذا اپنی فوج کو کھانا کھلانے کے لیے اسے کونکن کے پیداواری علاقوں پر کنٹرول کی ضرورت تھی۔ نمبر 2، کونکن اہم اشیاء کے لیے ایک تربیت یافتہ لنک تھا۔ ان اشیاء کو دیوتاؤں میں گزرگاہوں کے ذریعے دکن پہنچایا جاتا تھا۔ تجارتی نقطہ نظر سے کونکن پر کنٹرول اور مربوط راستے ایک مستحکم تجارتی آمدنی کے لیے بالکل ضروری تھے۔ نمبر 3، حفاظتی نقطہ نظر سے یہاں پر اگر چھترپتی جی نے دکن کے وسیع علاقوں پر قبضہ کر لیا تو اگر دشمن اسے ایک بڑے خطرے کے طور پر دیکھتے ہیں تو وہ پورے علاقے کو گھیرے میں لے کر تمام اشیاء خود نوش کاٹ سکتے تھے اور پوری مملکت کو بھوکا مار سکتے تھے، لیکن اگر اس کی سمندروں پر حکمرانی ہوتی تو وہ جنوب کی بندرگاہوں سے وافر مقدار میں رسد حاصل کر سکتا تھا، خواہ ملک کی زمینی جڑیں مکمل طور پر بند ہو جائیں۔ مزید برآں مراٹھوں نے دوبارہ تعمیر کی اور کچھ اہم فورسز پر قبضہ کر لیا اور آخر کار کونکن اور اس سے آگے ایک بڑا حصہ فتح کر لیا۔ دوسری بات یہ کہ وہ جہاز بنانے کے فن میں مہارت حاصل کریں گے، جس کی بہترین مثال سنگامیشوری نامی ایک مشہور جنگی جہاز ہے۔ نتیجن مراٹھا فوج انگریزوں پر تیزی سے حملہ کر کے فرار ہو سکتی تھی، اور پیل مراٹھوں کے جنگی جہازوں پر اس قدر ناراض ہوا کہ 1679 میں ان کی شکست کے بعد برطانوی گورنر نے ایسٹ انڈیا کمپنی کے ٹرسٹ کو لکھا کہ چھترپتی کی طرح ان کے پاس بھی جہاز ہیں جو جا سکتے ہیں جہاں ہم نہیں جا سکتے۔ آخر میں مقامات پر قلعوں کو حکمت عملی سے فتح کر کے چھترپتی نے دفاع کی 3 لائنیں قائم کی، جس سے مراٹھا بادشاہی اچھی طرح سے محفوظ رہی۔ اس طرح چھترپتی نے سوئفٹ فوجی آپریشن کو قابل بنایا اور مراٹھا سلطنت کو ترقی کے لیے دفاع کیا، ایک پیچیدہ ڈھانچہ ترتیب دیا، اور بالآخر ان بنیادوں نے تقریباً 2 صدیوں تک غیر ملکیوں کو دور رکھا۔ یہ چھترپتی شیوا جی کی بہت سی وجوہات میں سے ایک ہے۔ مہاراج کو ہندوستانی تاریخ کے عظیم ترین بادشاہوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں سب سے اہم حصے پر کہ ہمیں اس سے کیا سبق سیکھنے کو ملتے ہیں۔ پہلا سبق جو ہمیں چھترپتی سے سیکھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ کبھی بھی اپنے ذہن کے قیدی نہ بنے۔ مغلوں نے بحریہ کو کبھی سنجیدگی سے نہیں لیا اور 17ویں صدی میں ہندوستانی حکمرانوں نے اسے ایک بنیاد افسانہ کا پابند نہیں سمجھا، لیکن چھترپتی نے کبھی بھی اپنے علم یا دور اندیشی کو ان دونوں میں سے کسی پر نہیں روکا اور ایک عظیم ترین سلطنت کی بنیاد ڈالی ہندوستانی تاریخ میں۔ سبق نمبر 2، صحیح لوگوں کے ساتھ صحیح طریقے سے بات چیت آپ کو سب سے قیمتی بصیرت فراہم کر سکتی ہے جو کوئی کتاب یا کوئی ویب سائٹ کبھی نہیں کرے گی۔ اس معاملے میں چھترپتی کے پاس مطالعہ کرنے کے لیے انٹرنیٹ یا انسائکلوپیڈیا نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود وہ غیر ملکی تاجروں کے ساتھ بات چیت کے باوجود جہازوں کی اہمیت کو سمجھ گئے اور یہ مراٹھا سلطنت کے لیے گیم چینجر ثابت ہوا۔ آخر میں کبھی بھی کسی کو اس کی عمر کی وجہ سے کم نہ سمجھیں۔ اس معاملے میں ایک 15 سال کے لڑکے کو کم سمجھنے نے ہندوستان کے سب سے مشہور بادشاہوں میں سے ایک کو جنم دیا، جس کا نام چھترپتی شیوا جی تھا۔ آج کے لیے میری طرف سے اتنا ہی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کیس اسٹڈی پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔